डी एस रेलवे ने कंगनपुर रेलवे स्टेशन के सालाना दौरे के मौके पर रेलवे की हदूद के अंदर बैठे हुए रेहड़ीबान जूते पॉलिश करने वाले 5 सिगरेट वालों को हटाने का हुक्म दिया, जिस पर अमले ने रेहड़ियां उल्टा दी। जबकि रेहड़ीबानों का कहना है कि वो अपने बच्चों के लिए रोजी कमाते हैं, लेकिन डीएस रेलवे ने रेहड़ी वालों की एक न सुनी। अमले की कार्रवाई के खिलाफ रेहड़ीबानों ने एहतजाज किया। खडिया खास में नाकिस इंतजामात पर अंजुमन हुसैनिया खडिया के कारकुनान ने बल्दिया चौक में टीएमओ कसूर के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन का कहना था कि टीएमओ कसूर की तरफ से मजालस के इनेकाद के मौके पर किसी किस्म की सहूलियात फराहम नहीं की जा रही। इस सिलसिले में अंजुमन हुसैनिया के कारकुनान ने बल्दिया चौक में एहतजाजी मुजाहरा किया और तहसील म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेशन कसूर के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। इस मौके पर शियान हैदर, करार के रहनुमाओं सैयद अफजल हुसैन शाह और सैयद तनवीर शाह ने दुनिया न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अगर इंतजामात में बेहतरी ना लाई गई तो एहतजाज का सिलसिला पूरे जिले में फैलाया जाएगा। टीएमओ कसूर मोहम्मद उस्मान ने राब्ता करने पर बताया कि अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं, कोताही के मुर्तकब अफराद के खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे। फूलनगर में सीएनजी स्टेशन की बंदिश के बावजूद 62 सियासी शख्सियात के स्टेशन बदस्तूर खुले हैं। दर्जनों सीएनजी स्टेशन बंद होने की वजह से काम करने वाले सीएनजी स्टेशन पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सीएनजी स्टेशन पर 2 दिन गैस की सप्लाई मुअत्तल किए जाने के नोटिफिकेशन के बावजूद मुल्तान रोड फूलनगर बाईपास पर पाकिस्तान सीएनजी, 4 स्टार सीएनजी, 3 स्टार सीएनजी और खुलेआम गाड़ियों में गैस भरते रहे, जबकि दूसरे सीएनजी स्टेशन डबल स्पीड सीएनजी, मियां सीएनजी, मदीना सीएनजी, पर्ल सीएनजी, नियाजी सीएनजी वगैरह बंद रही। दर्जनों ऐसे ही सीएनजी स्टेशनों को बंद कर दिया गया जिनका हुकूमती ऐवानों में अमल दखल नहीं, जबकि हुकूमती ऐवानों में बैठने वाले 62 ऐसी शख्सियात के सीएनजी स्टेशन मुसलसल चलते रहे। सीएनजी स्टेशनों पर गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गईं और सीएनजी स्टेशनों के मालिकान लाखों रुपए की दिहाड़ियां लगाने लगे और दूसरे सीएनजी मालिकान हुकूमती इख्तियार रखने वाले हुकाम को इस बेहिसी पर शदीद एहतजाज कर रहे हैं। दीगर सीएनजी मुलाजमीन ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से अपील की है कि यहाँ फूलनगर में सीएनजी स्टेशन हुकाम की इस दोगली पॉलिसी का सख्ती से नोटिस लिया जाए और उनके जिम्मेदारान के खिलाफ गफलत, लापरवाही और गैर जिम्मेदाराना हरकत के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ तादीबी कार्रवाई अमल में लाई जाए। गुजरात पुलिस ने चोरी और डकैती में मुलविस 3 अफराद को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 39 मसरूका मोटरसाइकिल और 3 कारें बरामद कर ली। एडिशनल एसपी डॉक्टर मियां सईद अहमद खान ने मीडिया को बताया कि कुछ अरसे से गुजरात और उसके गिरदोनवाह में मोटरसाइकिल और कारें चोरी करने की वारदातें हो रही थीं, जिस पर थाना जनरल बस स्टैंड पुलिस के एहलकारों ने नवाज शरीफ पार्क से मुलजिमों शकील अहमद, मोहम्मद अफजल और वाहिद अब्बास को गिरफ्तार कर लिया और तफ्तीश के बाद उनके कब्जे से 39 मोटरसाइकिल और 3 कारें बरामद कर ली। मुलजिमान को जेल भिजवा दिया गया है। नाज़रीन, सुबह पंजाब से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स के बाद आपको लिए चलते हैं गिलगित बल्तिस्तान की दुनिया में। नजर डालते हैं इलाके की अहम रिपोर्ट्स पर। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान वजीर बेग ने हायर सेकेंडरी स्कूल गाहकोच में सालाना तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि तालीम को फरोग देना वक्त की अहम तरीन जरूरत है। तालीम के बगैर कौम की बका मुमकिन नहीं है। हुकूमत तालीम के शोबे पर भरपूर तवज्जो दे रही है। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान वजीर बेग ने कहा है कि तालीम के बगैर कौमों की बका मुमकिन नहीं है। आगा खान हायर सेकेंडरी स्कूल गाहकोच की सालाना तकरीब में गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान वजीर बेग मेहमान खसूसी थे। स्कूल पहुंचने पर मेहमान खसूसी का तलबा और तालबात ने शानदार इस्तकबाल किया। तकरीब से खिताब करते हुए गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान वजीर बेग ने कहा कि आगा खान हायर सेकेंडरी स्कूल्स की चेन्नई इलाके में तालीम इनकलाब की बुनियाद रखती है। मायारी तालीम के बगैर कौमों की तामीर और तरक्की मुमकिन नहीं है। इसके लिए हुकूमत के साथ साथ NGOs को भी भरपूर किरदार अदा करना होगा। हुकूमत तालीम के शोबे पर पूरी तवज्जो दे रही है। आजकल के नौजवानों को तालीम हासिल करने के बेहतरीन मौके मौजूद हैं। मुझे तालीमी तकरीबात में शिरकत करके दिली सुकून मिलता है। कम तालीम याफ्ता होने के बावजूद तालीमी इदारों से मोहब्बत है। वसाइल न होने की वजह से अपनी तालीम मुकम्मल नहीं कर सका, जिसका दुख मुझे जिंदगी भर रहेगा। उन्होंने स्कूल के लिए 2 लाख रुपए के ग्रांट का भी ऐलान किया। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स आपने मुलाहिजा की। अब आपको लिए चलते हैं जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर की जानिब और नजर डालते हैं इलाके की अहम रिपोर्ट्स पर। मैं इस वक्त मौजूद हूँ उस गैस सिलेंडर की एजेंसी में जहाँ पर गुज़श्ता दिनों
چھوٹے سلنڈر میں گیس ریفل کرتے ہوئے دھماکہ ہو جانے سے 3 مزدور جاں بحق ہو گئے تھے۔ آزاد کشمیر کا جدید شہر میرپور، جہاں چند سال قبل شہر کے درجن بھر سیکٹرز کو سوئی گیس کی سہولت فراہم کی گئی، جبکہ شہر کے ایک بڑے حصے میں گیس سلنڈر کے ذریعے لوگوں کو یہ سہولت میسر ہے۔ شہر میں اساتذہ سے ایک پرائیویٹ گیس کمپنی کا ڈیلر کمپنی کے ڈیلرشپ لے کر غیر قانونی طور پر بڑے سلنڈروں سے گیس چھوٹے سلنڈروں میں منتقل کرنے کا غیر قانونی کام کر رہا تھا۔ مختلف اوقات میں ریفلنگ کے دوران سلنڈر پھٹنے کے واقعات رونما ہوتے رہے اور ان میں قیمتی جانوں کا نقصان بھی ہوا۔ پولیس ان واقعات پر مقدمہ درج کرتی رہی، جبکہ دوسری جانب یہ غیر قانونی دھندا بھی جاری رہا۔ گزشتہ دنوں اسی ڈیلر کے ایک سٹور میں گیس ریفلنگ کا غیر قانونی کام جاری تھا کہ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ وہاں کام کرنے والے تینوں مزدوروں کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تینوں زخمیوں کو ڈسٹرکٹ اسپتال میرپور اور بعد ازاں کھاریا منتقل کیا گیا، جہاں تینوں زخمی جانبر نہ ہو سکے اور خالق حقیقی سے جا ملے۔ پولیس نے مذکورہ ڈیلر کے خلاف 3 افراد کی ہلاکت کا مقدمہ درج کر کے ایک ڈیلر کو گرفتار کر لیا، جبکہ دوسرے ڈیلر نے ضمانت قبل از گرفتاری کروا لی۔ ملزم ڈیلر کے اس غیر قانونی اڈوں پر قبل ازیں بھی ایسے واقعات ہوتے رہے۔ انتظامیہ اور پولیس حرکت میں آتی رہی اور پھر کچھ عرصہ خاموشی کے بعد دوبارہ غیر قانونی دھندا شروع ہو جاتا رہا۔ آج پھر انتظامیہ اور پولیس پر اسی دھندے کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے مذکورہ ڈیلر فاشوں کا سہارا لے رہا ہے۔ ان قسم کے واقعات کی روک تھام کے لیے نہ صرف ضلع انتظامیہ کو اپنے فرائض منصبی احسن طریقے سے ادا کرنے ہوں گے، بلکہ حکومت کو بھی اپنی ذمہ داری کا احساس کر کے اس قسم کے واقعات کی روک تھام کے لیے قانون سازی کرنا ہوگی۔ کیمرہ مین نوید قادر کے ساتھ مصدق چودھری، دنیا نیوز، میرپور، آزاد کشمیر۔ آزاد کشمیر حکومت کے وزیر بہبود آبادی محترمہ ناہید طارق نے کہا کہ مسلم کانفرنس کے کارکنان رئیس الاحرار چودھری غلام عباس مرحوم اور سپریم ہیڈ مجاہد اول سردار عبدالقیوم خان کی جلائی ہوئی شمع آزادی کو بجھنے اور افکار و نظریات کے علم کو سرنگون نہیں ہونے دیں گے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے غلام عباس کی 43ویں برسی کے موقع پر کارکنوں کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مسلم کانفرنس کو ماضی میں بھی کمزور کرنے اور نقصان پہنچانے کی سازشیں کی گئیں اور یہ سازشیں اب بھی جاری ہیں۔ یہ سازشیں ماضی کی طرح اب بھی ناکام و نامراد ہوں گی۔ وزیر بہبود آبادی ناہید طارق نے رئیس الاحرار کی سیاسی، مذہبی، تحریکی اور نظریاتی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ مسلم کانفرنس مقبوضہ کشمیر کی آزادی اور الحاق پاکستان کی منزل کے حصول تک مجاہد اول سردار عبدالقیوم خان اور صدر جماعت کی قیادت میں اپنی جدوجہد جاری رکھے گی۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا۔ جرائم کی بڑھتی ہوئی وارداتیں عوام کے لیے تشویش کا باعث ہیں، جبکہ عوام کی حفاظت پر مامور محکمے کی کارکردگی بھی سوالیہ نشان بن چکی ہے۔ دوسری جانب صحت اور صفائی کے شعبوں میں بھی محکمانہ غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے عوام مشکلات کا شکار ہیں۔ اگر محکمانہ جواب دہی کا عمل تیز کیا جائے اور ذمہ داروں کی بروقت سرزنش کی جائے تو عوام کو بہت سی مشکلات سے بچایا جا سکتا ہے۔ میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم عوامی مسائل کو ارباب اختیار تک پہنچانے کے لیے کوشاں ہے، لیکن مسائل کی درست نشاندہی کے لیے آپ کا تعاون ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے عوامی مسائل کا جائزہ لیتی خبروں اور رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔